हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, आज की ये वीडियो एक ऐसे शहर के बारे में है कि जहां इस वक्त पूरी दुनिया की नजरें जमी हैं। मार्च सन 2026 में इस शहर के करीब तेल के डिपो जल चुके हैं, काले धुएं आसमान को ढांप चुके हैं और लोगों को घरों में बंद रहने का हुक्म है। लेकिन जो बात कोई नहीं बता रहा वो ये है कि इस धुएं के पीछे, इन खबरों के पीछे एक ऐसा शहर छुपा है जो पिछले 6000 साल से खड़ा है, जिसने बादशाहतें देखी, इनकलाब देखे और जंगें देखी, मगर ये फिर भी टूटा नहीं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इस हैरत अंगेज शहर के बारे में वो सब कुछ बताने और दिखाने वाला हूँ जो शायद आज से पहले आपने कभी ना देखा हो। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, तेहरान, ज्यादातर मुल्कों का एक ही दारुल हुकूमत होता है, लेकिन ईरान ने तेहरान शहर से पहले 31 शहरों को अपना दारुल हुकूमत बनाया, जिनमें इस्फहान, शिराज, तबरेज, कज़ाविन। हर नए बादशाह ने अपनी पसंद का शहर चुना, मगर सन 1786 में काजार खानदान के आगा मोहम्मद खान ने तेहरान शहर को चुना और तब से यही दारुल हुकूमत है। 31 शहर आए और गए, तेहरान टिका रहा। तेहरान शहर सिर्फ बड़ा नहीं बल्कि बहुत बड़ा है। शहर में 90 लाख लोग आबाद हैं और पूरे मेट्रो एरिया में तकरीबन 1 करोड़ 60 लाख अफराद बसते हैं। पूरे मशरिक वुस्ता का ये सबसे बड़ा शहर है। इसके बरअक्स लंदन शहर की आबादी 90 लाख है। तेहरान इससे भी तकरीबन दुगना है। 20वीं सदी में पूरे ईरान से लोग रोजगार और तालीम की तलाश में यहाँ आते रहे और एक छोटी सी बस्ती देखते देखते दुनिया के बड़े शहरों में शामिल हो गई। सन 1786 से पहले तेहरान सिर्फ एक छोटा सा गांव था। यही शहर जो आज 1 करोड़ 60 लाख लोगों का घर है, ये 200 साल पहले एक ऐसा गांव था जिस पर किसी बादशाह की नजर कभी नहीं पड़ी। कोई मशहूर इमारत नहीं, कोई तारीखी अहमियत नहीं। फिर एक बादशाह ने अपनी मर्जी से इसे चुन लिया और बस इस गांव की किस्मत बदल गई। यही इस शहर की कहानी है, एक मामूली जगह जो गैर मामूली बन चुकी है। ये सुनकर यकीन नहीं आता, लेकिन ये सच है। तेहरान के अंदर से केबल कारें पकड़ें, आप अलबरेज के पहाड़ों में स्की रिजॉर्ट पहुंच सकते हैं। ये रिजॉर्ट समंदर से तकरीबन 3730 मीटर ऊंचा है और दुनिया का 5वां सबसे ऊंचा स्की रिजॉर्ट है। दुनिया में कोई और दारुल हुकूमत नहीं जहां आप शहर के अंदर से उठकर बर्फ पर स्की कर सकें और दोपहर को वापस आ जाएं। ये सिर्फ तेहरान शहर में ही मुमकिन है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा घूमने वाला रेस्टोरेंट कहां पर है? तेहरान का मिलाद टावर, जो कि 435 मीटर ऊंचा है, दुनिया का 6ठा सबसे ऊंचा टावर है। लेकिन असल बात ऊपर है। इस टावर की चोटी पर दुनिया का सबसे बड़ा घूमने वाला रेस्टोरेंट है। आप बैठते हैं, खाना आता है और आहिस्ता आहिस्ता पूरा रेस्टोरेंट घूमता रहता है। एक तरफ बर्फ से ढके पहाड़, दूसरी तरफ लाखों रोशनियों में जगमगाता शहर। ये 11 साल में बना और सन 2007 में इसे खोला गया था। दोस्तों, तेहरान म्यूजियम ऑफ कमेंटेटरी आर्ट, ये नाम शायद आपने कभी ना सुना हो, लेकिन इसके अंदर पिकासो, वखान गागा, एंडी वारबोल जैसे फनकारों की असल पेंटिंग्स मौजूद हैं। ये सन 1979 के इनकलाब से पहले खरीदी गई थी। इनकलाब के बाद सालों तक बंद रहे, अब दोबारा नुमाइश हो रही है। इस पूरी कलेक्शन की कीमत सैकड़ों मिलियन डॉलर है और दुनिया को इसका पता ही नहीं है। दुनिया के सबसे बड़े गुलाबी हीरो में से एक तेहरान के बैंक तिजोरी में बंद है। ईरान के मरकजी बैंक की तिजोरी में दरियाए नूर रखा है, यानी रोशनी का समंदर। तकरीबन 182 कैरेट का ये गुलाबी हीरा दुनिया का सबसे बड़ा और नायाब हीरो में से एक है। ये मुगल बादशाहों, फारसी शहंशाहों के पास रहा है और आज तेहरान में हजारों दूसरे शाही जवाहरात के साथ महफूज है। तेहरान का ग्रैंड बाजार सिर्फ बाजार नहीं, ये अपने अंदर एक मुकम्मल शहर है। 10 किलोमीटर से ज्यादा ढके हुए रास्ते, हजारों दुकानें, कालीन, सोना, मसाले, कपड़े, इलेक्ट्रॉनिक्स, सब कुछ अंदर मौजूद है। यहाँ पर बैंक्स हैं, स्कूल्स हैं, होटल्स भी हैं। रोजाना करोड़ों रुपए का कारोबार किया जाता है। कहते हैं कि ईरान की पूरी मईशत का बड़ा हिस्सा इसी बाजार से गुजरता है। दोस्तों, इस शहर की हैरान कुन और परेशान कुन बात ये है कि तेहरान शहर कई फाल जलजला फॉल्ट लाइंस पर मौजूद है।
ماہرین دہائیوں سے کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر بہت بڑا زلزلہ آنے والا ہے۔ سوال یہ نہیں کہ آئے گا یا نہیں، سوال یہ ہے کہ کب آئے گا۔ آخری بڑا زلزلہ سن 1830 میں آیا تھا، تب شہر چھوٹا تھا۔ آج 1,60,00,000 لوگ ایسی عمارتوں میں رہتے ہیں جو شاید بڑے جھٹکے نہ سہ سکیں۔ دوستو، اس شہر میں اوسط عمر 31 سال ہے۔ آدھے سے زیادہ لوگ 35 سال سے کم عمر کے ہیں۔ یہ نوجوان موبائل اور VPN سے دنیا دیکھتے ہیں، کیفے میں بیٹھتے ہیں، فیشن فالو کرتے ہیں اور ایک بہت سخت سماجی ماحول میں بھی زندگی کو بھرپور طریقے سے جی رہے ہیں۔ یہ نوجوان تہران کا سب سے بڑا اثاثہ ہیں۔ تہران شہر میں 50 سے زائد میوزیمز ہیں۔ قومی میوزیمز میں پتھر کے دور کی چیزیں رکھی ہیں، جواہرات کی تجوری الگ ہے، پینٹنگز الگ ہیں، اور پھر قالین میوزیم جہاں 16ویں صدی کے ہاتھ سے بنے قالین محفوظ ہیں۔ ایرانی قالین صرف بچھانے کی چیز نہیں، یہ فن ہے، یہ تاریخ ہے اور یہ ثقافت ہے۔ گزشتہ چند سالوں میں تہران میں کیفے کلچر اس طرح پھیلا ہے جیسے کوئی لندن یا نیو یارک شہر ہو۔ ہزاروں کافی شاپس، لیپ ٹاپ لے کر کام کرنے والے، دوستوں سے ملنے والے، ڈیٹ پر آنے والے۔ یہ کوئی چھوٹا رجحان نہیں، یہ پوری ایک نسل کی روزمرہ زندگی کا حصہ ہے اور یہ دکھاتا ہے کہ تہران اندر سے کتنا جدید ہے۔ اگر آپ تہران کے شمال سے جنوب تک کا سفر کریں تو لگے گا جیسے آپ دو مختلف شہروں میں ہیں۔ شمال میں امیری، سرسبزی، جدید عمارتیں، ڈیزائن دکانیں اور پہاڑوں کا نظارہ، جنوب میں گنجان آبادی، پرانی عمارتیں، روایتی طرز زندگی اور غربت۔ یہ فرق کسی بھی بڑے مشرق وسطیٰ کے شہر میں اتنا واضح نہیں جتنا تہران میں ہے۔ فارسی میں تہران کا مطلب گرم ڈھلان ہے، کیونکہ پرانی بستی دھوپ والی پہاڑی پر بنی تھی، لیکن ہر سال سردیوں میں یہاں اتنی برف پڑتی ہے کہ اسکول بند ہو جاتے ہیں، سڑکیں بند ہو جاتی ہیں۔ نام گرم، موسم ٹھنڈا، یہی تہران کی پہچان ہے۔ تہران کا میٹرو نظام دنیا کے مصروف ترین میٹروز میں سے ایک ہے۔ روزانہ 30 لاکھ مسافر، 200 کلومیٹر سے زیادہ ٹریکس، صاف، سستا اور قابل بھروسہ۔ تہران کا ٹریفک پہلے سے ہی دنیا کے بدترین ٹریفک میں شمار کیا جاتا ہے۔ اگر یہ میٹرو نہ ہوتی تو شاید یہ شہر ہر روز جام ہو جاتا۔ تہران کے بیچ میں گلستان محل ہے، قاجار بادشاہ کی رہائش گاہ۔ یونیسکو نے اسے عالمی ورثے میں شامل کیا ہے۔ ایرانی فن تعمیر اور یورپی اثرات کا یہ حیرت انگیز ملاپ ہے۔ رنگین ٹائل، آئینوں سے سجے کمرے، نقاشی کی ہوئی چھتیں، باغات، باہر 1.5 کروڑ کا شور والا شہر، اندر بالکل ایک الگ دنیا آباد ہے۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک 26 سالہ لڑکی نے تہران کا سب سے خوبصورت پل ڈیزائن کیا تھا جس کا نام طبیعت برج ہے۔ 270 میٹر لمبا پیدل پل جو ایک ہائی وے کے اوپر سے 2 پارکوں کو آپس میں ملاتا ہے۔ اسے لیلا نامی لڑکی نے ڈیزائن کیا جب وہ صرف 26 سال کی تھی۔ سن 2014 میں یہ پل کھلا اور فوری طور پر تہران شہر کی پہچان بن گیا۔ 1,60,00,000 کے شہر کا سب سے پیارا نشان ایک نوجوان عورت کی سوچ کا ایک حیرت انگیز نتیجہ ہے۔ تہران 3 طرف سے پہاڑوں میں گھرا ہوا ہے۔ یہ خوبصورت بھی ہے اور مسائل میں گھرا بھی ہے۔ پہاڑ آلودہ ہوا کو باہر نہیں جانے دیتے۔ گاڑیوں کا دھواں، فیکٹریوں کا دھواں، مٹی، یہ سب مل کر ایک ایسی دھند بناتے ہیں جو البرز پہاڑوں پر ہر روز نظر آتی ہے۔ یہ کئی ہفتوں تک بالکل غائب ہو جاتے ہیں۔ دوستو، اس شہر کی نائٹ لائف، آرٹ سین اور فیشن یورپی شہروں کو ٹکر دیتا ہے۔ یہی وہ بات ہے جو سب سے زیادہ چونکاتی ہے۔ خبروں کے پیچھے، سیاست کے پیچھے لاکھوں نوجوان ایک ایسی زندگی جی رہے ہیں جس کا دنیا کو اندازہ ہی نہیں ہے۔ انڈر گراؤنڈ میوزک سین، جدید آرٹ گیلریز، فیشن ڈیزائن جن کے کپڑے ملان یا پیرس میں بھی فٹ ہوں، دنیا بھر کے کھانوں کے ریسٹورنٹ، چھت پر محفلیں، شاعری کی نشستیں، یہ سب تہران میں موجود ہے۔ دوستو، تہران وہ شہر نہیں جسے دنیا سمجھتی ہے، یہ کبھی تھا بھی نہیں، یہ ایک الگ ہی دنیا ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔